cover tomorrow. Yes, You are we not will. going Of course, I'm anywhere. going. That's the safest place to be. Yes. चलो भी घर जाके करते हैं. इल्जाम है 1972 का कोई केस है, क्या 1972 का कोई केस है जी, आपने भाई मुझे पेश करें तो ना. मैडम आप क्या समझती हैं कि वगैरह सिर्फ वगैरह एंटी उसमें करप्शन वाले नहीं है थे या कुछ इसमें भी. और भी एजेंसीज उनका कुछ थी? नहीं. आपको उठाने वाले सिर्फ एंटी करप्शन वाले थे या और भी एजेंसीज थी? नहीं, कोसार थाना और एंटी करप्शन. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं कंवर ज़ैदी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपको रिपोर्ट कर रहा हूं. डॉक्टर शीरी मिज़ारी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया गया आपसे कुछ देर कबल, और अदालत की क्या कार्रवाई हुई आपको बताएंगे. हमारे साथ नादिर साहब मौजूद हैं. नादिर साहब हम न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर हैं, सहाफ़ी हैं. इनसे भी जानेंगे, ये भी कोर्ट में मौजूद थे, कि क्या कुछ हुआ. पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको बता दूँ कि आज 11 बजे गैर मुतवक्के तौर पर यह कोर्ट लगी. इससे पहले इमरान खान साहब का आपको केस पता है कि 12 बजे या 11 बजे जब कोर्ट लगी थी तो इमरान खान साहब ने तनकीद की थी कि क्यों लगती है. आज रिलीफ देने के लिए भी ये कोर्ट 11 बजे लगाएगी. और इसमें सबसे पहले अरशद शरीफ साहब का केस जो है वो उसको पुकारा गया. चीफ जस्टिस अतर मिन्नल्लाह मौजूद थे, और जस्टिस अतर मिन्नल्लाह एक रुकनी बेंच जो है इस केस की समाअत कर रहा था. जस्टिस अतर मिन्नल्लाह ने पहले कहा कि अरशद शरीफ साहब कहाँ पे हैं. अरशद शरीफ साहब चूँकि अदालत में मौजूद नहीं थे, लिहाजा चीफ जस्टिस ने कहा कि हिफाजती ज़मानत सिर्फ उसे ही दी जा सकती है जब मुद्दई खुद मौजूद हो. अरशद शरीफ साहब कब तक आएंगे. बताया गया कि आपके ऑर्डर्स की चीफ जस्टिस साहब ब्लेटेंट वायलेशन हुई है. तकरीबन 4 FIRs अरशद शरीफ साहब पर दाग दी गई हैं, और उनमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि उन्होंने इदारों के ख़िलाफ़ जो है वो बयानात दिए हैं, और एक रैंडम वीडियोज़ या कुछ रैंडम वीडियोज़ को जो है वो उन्होंने एज एविडेंस बनाया है, और इसके बुनियाद पर FIR दर्ज कर ली गई है. ये फैसल चौधरी साहब जो कि फवाद चौधरी के भाई हैं, उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हम इस मामले को देखेंगे लेकिन अरशद साहब को ख़ुद पेश होना होगा. चूँकि अरशद साहब नहीं थे, इस वजह से इस केस की समाअत पीर तक मुलतवी कर दी गई. अब पीर को इस केस की समाअत होगी जब अरशद साहब बतौर ख़ुद कोर्ट में पेश होंगे. इसके बाद ईमान मज़ारी जो कि शीरी मिज़ारी की बेटी हैं, उनका केस पुकारा गया, और ईमान मज़ारी जब रोस्टम पे आई तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर शीरी मिज़ारी जो हैं वो अपने केस के हवाले से ख़ुद बताएंगी. और डॉक्टर शीरी मिज़ारी ने कहा कि मुझ पर तशद्दुद किया गया, मेरे नाखून तोड़े गए, मेरे कंधों में अभी तक दर्द है, मुझे कलर कहाड़ लेके जाया गया, फिर वहाँ से फ़ोन आया कि इसको वापस ले आओ, फिर ये जो है गाड़ी बीच में रोक दी गई, मुझको वॉशरूम जाना था, मुझे वॉशरूम जाने नहीं दिया गया, और इस तरह की उन्होंने कहा मेरा बैग छीना गया. एक आदमी जिसने जो कि वर्दी में नहीं था उसने मेरा मोबाइल फ़ोन छीन लिया. ये तमाम बातें अदालत के सामने की गई उनकी जानिब से, और कहा गया कि एंटी करप्शन वालों को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, और क्योंकि इन्होंने वायलेशन किए, एक रुकन कौमी असम्बली को पकड़ा है और बग़ैर वारंट के पकड़ा है. ये तमाम चीज़ें बताई गई. अदालत ने कहा कि इंतहाई अफसोसनाक है, और IG साहब से सवाल किया कि ये सब किस तरह से हुआ है. IG साहब ने जब कहा कि मैंने आज ही चार्ज संभाला है, क्योंकि नए IG आए हैं, आपको पता है हुकूमत ने IG तब्दील कर दिए हैं. SN यूनुस साहब थे पहले. IG साहब ने कहा कि मैं इस केस की इंक्वायरी करता हूँ, जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने इस्तफसार किया कि किसी और सूबे से यहाँ पर आकर कार्रवाई किस तरह से की गई, क्या डिप्टी कमिश्नर के अहकामात मौजूद थे. डिप्टी कमिश्नर ने बताया कि चीफ कमिश्नर की जानिब से ख़त लिखा था. अदालत ने कहा क्या हम डिप्टी चीफ कमिश्नर को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करें, और इसके बाद अदालत ने कहा कि बादी नज़र में गैर कानूनी तौर पर ये जो है शीरी मिज़ारी को उठाया गया, लिहाजा उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाता है. ईमान मज़ारी जो कि शीरी मिज़ारी की बेटी हैं, उन्होंने एक दरख्वास्त दी अदालत को कि जुडिशल इंक्वायरी की जाए. अदालत ने हुकूमत को डायरेक्ट कर दिया कि एक जुडिशल कमीशन बनाकर इस तमाम मामले की इंक्वायरी की जाए. कोर्ट में मज़ीद क्या कुछ हुआ, शीरी मिज़ारी ने आकर क्या बात की, आपको पता है मीडिया के सामने नादिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वो बताएंगे कि क्या कुछ हुआ. नादिर साहब, कैसा माहौल था कोर्ट का, आपने क्या देखा. थैंक यू. अपना सबसे पहले तो ये कि सब इंतज़ार कर रहे थे कोर्ट के चीफ जस्टिस के आने से पहले. तकरीबन कोर्ट भर चुकी थी. तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी और दीगर अफराद जो है वहाँ पर मौजूद थे. जैसे ही शीरी मिज़ारी कोर्ट में दाखिल हुई तो एक क्लैपिंग हुई, और उनका यानी कि खैर मकदम किया गया तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से और उनके वकला की तरफ से. और उसके बाद हमने देखा कि शीरी मिज़ारी साहब बार बार इसरार करती रहीं कि आप जो है मेरा मोबाइल फ़ोन जो है चीफ जस्टिस को कि वो दिलवा दें, और चीफ जस्टिस साहब ने उसके ऊपर IG साहब को कहा कि वो इसको दिलवा दें. लेकिन इस दौरान एक दिलचस्प बात हुई कि फवाद चौधरी साहब ने चीफ जस्टिस से मुखातिब होते हुए कहा कि चीफ जस्टिस साहब, जितना डाटा इन्होंने ट्रांसफ़र करना था वो तो हो चुका होगा, तो लिहाजा जो है आप
موبائل جو ہے وہ واپس کیا جانا چاہیے. اس کے اوپر ایک زوردار کہکا بھی لگا, لوگ ہنسنے بھی لگے. ظاہر ہے کہ جنہوں نے اٹھایا تھا اس پر طنز بھی کیا. آپ نے موسٹلی کارروائی بیان کر دی ہے, جوڈیشل انکوائری کا حکم دے دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جیسے آپ کو علم ہے کہ متی اللہ جان کے کیس کا بھی حوالہ دیا گیا کہ متی اللہ جان کو اسلام آباد کی حدود سے اٹھایا گیا اور جو عدالت کے آرڈرز تھے ان کے اوپر آج تک عمل درآمد نہیں ہوا, کوئی تحقیقات نہیں ہوئی, کوئی رپورٹس نہیں پیش کی گئیں. اور اسی طرح پہلے بھی واقعات ہو چکے ہیں اور بار بار وہ اس چیز پر زور دے رہے تھے چیف جسٹس کہ ہمارے سامنے آئین ہے, قانون ہے, ہم نے ان چیزوں کو دیکھنا ہے. اور آپ نے یہ بھی دیکھا زیدی صاحب کہ وہاں پر بار بار یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ حکومت کو بھی نہیں پتا کہ گرفتاری کیسے عمل میں آئی, اور اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ پھر اس کے اوپر انکوائری کرو. انکوائری کے لیے باقاعدہ جوڈیشل انکوائری کا جو ہے وہ کہہ دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جوڈیشل انکوائری کب بنتی ہے, کب یہ مکمل ہوتی ہے اور کتنے دن اس کے پاس مدت ہوگی. اور اس سارے معاملے کے اوپر تحریک انصاف کے رہنما ویسے تو مطمئن نظر آئے, لیکن وہ ساتھ رزلٹ کی بات بھی کر رہے تھے اور انکوائری رپورٹ کی بات بھی کر رہے تھے. جی بالکل, رزلٹ اور انکوائری رپورٹ کی بات کی جا رہی تھی اور تحریک انصاف کے رہنما بظاہر ہمیں مطمئن نظر آئے کیونکہ فوری طور پر رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا تھا. شیریں مزاری نے کیا بات کی ہے ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس ویڈیو میں. اس سے میرے بعد جو ہے شیریں مزاری کی گفتگو میں لگاتا ہوں, وہ آپ ضرور سنیے گا. اور اس کے ساتھ ہم نے شبلی فراز صاحب سے بھی بات کی ہے تو ان کی بھی ویڈیو سنیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. یہ کمیشن اپنا جو رپورٹ ہے وہ کم سے کم عرصے میں پیش کرے گا اور اس کی جو فائنڈنگز ہوں گی وہ کافی دلچسپ ہوں گی کہ ہمیں معلوم ہو کہ یہ کیا ہوگا. سر ایک آخری سوال کہ رات 12 بجے کے معاملے پر خان صاحب نے بڑی تنقید کی کورٹس کے اوپر, آج آپ کے معاملے پر بھی رات 12 بجے کی سماعت ہو رہی ہے, آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ پورے پاکستان کے عوام کے لیے یہ فیسلٹی اویلیبل ہونی چاہیے کہ ہر بغیر کسی عہدے کے یا کوئی ارسپیکٹو آف دا فیکٹ کہ کوئی اس کا کیا عہدہ ہے یا کیا سوشل اسٹیٹس ہے, عام آدمی کو بھی یہ فیسلٹی میسر ہونی چاہیے. آج پی ٹی آئی کیا فیصلہ کرنے جا رہی ہے اس طرح کی گرفتاریوں کے بعد, اس طرح کے معاملات کے بعد؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے وہ تو اس کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں اور ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا, اور اس قسم کی چیزیں کر کے انہوں نے جو اس وقت جو آلریڈی جو ایک غم و غصہ پایا جاتا ہے عوام میں پاکستان کے, اس پہ تیل چھڑکنے کے مترادف ہے. تو یہ تو اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مار رہے ہیں اور بس ہماری جان چھوڑیں, کیونکہ پاکستان کو انہوں نے جب سے آئے ہیں ایسی نحوست ہے کہ ہر چیز نیچے کی طرف جا رہی ہے. الیکشن جلدی کروائیں, یہ واحد حل ہے. اس میں سارے انوالو ہو جائیں گے اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں, کیونکہ اس وقت ٹینشن بہت ہائی ہے اور عوام بھی بہت مضطرب ہے اور کافی چیزیں جو کہ نہیں ہو رہی ہیں اور اکانومی ہماری روز گھنٹے کی بیسس پہ نیچے جا رہی ہے. سر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ڈاکٹر شیریں مزاری کی جو گرفتاری ہوئی ہے وہ مقدمات ان کے پیچھے مقدمات نہیں تھے بلکہ ان کے خیالات تھے, کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہی ہے؟ دیکھیں ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جو ان کے جو خلاف جو جس وجہ سے ان کو بتایا گیا وجہ گرفتاری, وہ تو اس میں کلیئر تھی کہ ان کا جب وہ ان کی 4 سال عمر تھی اس وقت تو کوئی مسئلہ تھا اور اس کو ابھی اٹھا دیا گیا. تو اب یہ فیکٹس معلوم کریں گے تو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہے فیکٹ کیا ہے. اینٹی کرپشن یونٹ والوں نے اٹھایا اور کوئی ایجنسی نہیں تھی؟ دیکھیں اس وقت تو میرے پاس تو کوئی ایسے وہ نہیں ہے, انفارمیشن نہیں ہے. شیریں مزاری سے بھی ذرا بات ہوگی پرسنلی, ابھی ہم انہیں کے گھر جا رہے ہیں معلومات کرنے کے لیے کہ کیا ہوا, کہ اس سے پھر کل پرسوں میں ظاہر چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. جیسے میڈم شیریں مزاری کے ساتھ اس طرح ان کو اریسٹ کیا, اس طرح باقیوں کے لیے بھی انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہے. دیکھیں جب آپ سیاست میں ہوتے ہیں تو آپ تو اس چیزوں کے لیے تیار ہوتے ہیں. انہوں نے بقول ان کے جو انٹیریئر منسٹر ہیں رانا ثناء اللہ کے 700 لوگوں کی لسٹ بنی ہوئی ہے. 700 کی لوگوں کی بنے کریں, گرفتار کریں, لیکن عورتوں پہ ہاتھ نہیں ڈالیں. جی عورتوں کو اسپیئر کریں. نے کہ اگر ہمارے ہاتھ باندھ دیے جائیں گے تو پھر ہم فیصلہ کرنے پر مجبور ہوں گے. کس نے مجبور کیا انہیں؟ کریں. وہ عوام کے پاس جس طریقے سے وہ آئے ہیں تو ان کا وہ منہ نہیں بنتا کہ وہ واپس ان عوام کے پاس جائیں. عوام نے ان کو